स्ट्रेट अवे सूबे को बता दें कि अगर दहशत गर्दी हुई, यू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी मदद चाहिए, बताओ। इनके हाथों पे बैठ करने या इनके कदमों पे बैठे, सवाल ही नहीं पैदा होता, सवाल ही नहीं पैदा होता। हाउ डेयर दे डू दैट। चीफ एग्जीक्यूटिव है सूबेदार, तेरी जिम्मेदारी है दहशत गर्दी अगर हुई। इमरान का एक स्टैंड है या स्टांस है, वो भी लॉजिकल है कि भाई मुज़ाकरात तो मैं उससे करूं ना जिसका कोई नतीजा निकले। इट्स नॉट अ पॉपुलर गवर्नमेंट, ये नुमाइंदा हुकूमत है ही नहीं है, सारी दुनिया जानती है। सो पांच नहीं बड़े दो ही हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये तो अभी इस सवाल का मैं जवाब दे के समा पे हटा हूँ, वो मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ अपने चैनल पे। DGISPR ने कहा है कि दहशत गर्दी के 80% वाक़यात खैबर पख्तूनख्वा में हुए। उसकी वजह यह है कि दहशत गर्दों को साजगार सियासी माहौल फराहम किया जाता है और वहाँ सियासी और दहशत गर्दाना गठजोड़ नशो नुमा पा रहा है। कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन नहीं करने देंगे, फितना अल खारिज कभी इन पे हमला क्यों नहीं करता, ये उनके मंजूर नज़र बनना चाहते हैं। फौजी ऑपरेशन नहीं करना तो क्या दहशत गर्दों की बैत कर लें? बैत करने का तो ज़ाहिर सवाल ही नहीं पैदा होता। अफगानियों की हमें डे वन से ना जहर के टीके लगाए जाते हैं, फलाना बरादर टमकाना बरादर। वो बात सुनो, बड़े सगीर के साथ जो कुछ यहाँ से होता रहा है उसको अलग रखो। मोहम्मद बिन कासिम की भी मिथ थी, अब शुक्र करें इस मीडिया का जिसने वो उसको ना पूरी तरह एक्सपोज करना शुरू कर दिया है। वो अहले बैत से इंतकाम लेने आया था मोहम्मद बिन कासिम, इसको हीरो बना के पेश किया हुआ है यहाँ। बहरहाल हमारी हिस्ट्री बहुत डिस्टॉर्टेड है। मेरी ये किताब है काले कौल, जिसमें से एक ये है कि जो कौमें तारीख को मस करती हैं, तारीख उनको मस कर देती है। अब ये जो सूरत हाल है ना अफगानिस्तान के साथ, इस पूरे खित्ते के जो तल्लुकात हैं, जिसका पाकिस्तान 78 साल पहले तक जिसका हिस्सा था, इस तरह के साथ उसका एक बैकग्राउंड है। अब मुझे ये समझ वाकई नहीं आती कि आर्ग्यूमेंट क्या है। अगर खैबर पख्तूनख्वा में ये खवारिज ये बाज नहीं आते तो आर्ग्यूमेंट क्या है? क्या जिम्मेदारी लेने को तैयार है KPK गवर्नमेंट? वो इसकी जिम्मेदारी क्यों नहीं लेते? ये DGISPR जो है, ये स्ट्रेट एक बात है कि वी आर ऑलवेज अ कॉल अवे, तो ये हमारा काम है, या तुम इसे कंट्रोल करो वरना हम करेंगे। उनके रहमो करम पे तो सवाल ही नहीं पैदा होता, छोड़ा ही नहीं जा सकता। तारीख होती है कौमों की, मिजाज होते हैं, DNA होता है, फितरत होती है। कंट्री टू कंट्री व्हेन यू ट्रेवल, आपको रवैयों में थोड़ी तब्दीली नजर आती है। एक छोटी सी बात पे आपको शेयर करता हूं। एक बड़ी मशहूर किताब है अर्थ माय फ्रेंड, उस जैसा ट्रेवलॉग मैंने नहीं, हमारे यहाँ तो सफरनामों के नाम पे पता नहीं क्या प्रेम कहानियां और ये अरे वो शोचे छोड़ते हैं। वो इससे अच्छा सफरनामा मैंने जिंदगी में नहीं पढ़ा। उसका राइटर एक बात लिखता है कि जब मैं पहली बार किसी मुल्क में जाता हूं तो एयरपोर्ट से लेके डेस्टिनेशन तक, ज़ाहिर डेस्टिनेशन होटल होता होगा, वो कौम मेरे सामने नंगी हो जाती। वो कितने मुहज्जम हैं, किस लेवल के गैर मुहज्जम हैं। A क्लास गैर मुहज्जम, B क्लास, C क्लास, D क्लास। फिर वो उसको एक्सप्लेन करता है कि सिर्फ ट्रैफिक देख लो, चंद किलोमीटर उनकी औकात पर। सो कौमों का मैं पर्सनली एक बात करना चाह रहा हूं। ये काम तो है फौज का, स्ट्रेट अवे सूबे को बता दें कि अगर दहशत गर्दी हुई, यू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी, हमारी मदद चाहिए, बताओ। लेकिन बियॉन्ड दिस इट्स नॉट एक्सेप्टेबल। खत्म।
میں نے سما کے پروگرام میں یہ تجویز دی ہے کہ جی ایک حکومتی نمائندہ ہو، اور اب چیف منسٹر کو جو چاہ رہے ہیں کہ جی یہ نہ ہو اور یہ نہ ہو وہ نہ ہو، ٹی وی پہ پوری قوم سنیں کہ وہ جو چیف منسٹر ہے، جو چیف ایگزیکٹو ہے صوبے کا، وہ کیا کہہ رہا ہے، اور جو دوسرا پوائنٹ آف ویو وہ کیا ہے، لوگ بتا دیں گے آپ کو۔ اور یہ کہ جی ان کے ہاتھوں پہ بیعت کرنے یا ان کے قدموں پہ بیٹھے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ ہاؤ ڈیئر دے ڈو دیٹ۔ تو اس میں لمبا چوڑا کام مجھے دکھائی نہیں دیتا۔ ایک ایڈمنسٹریٹو، پوری طرح سیاسی بات، پوری طرح انتظامی بات، وہ کیا ہے؟ اسٹریٹ میسج ٹو دا چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس کہ اگر ہوا تو اٹ از یور ریسپانسبلٹی، اگر تم نہیں روک سکتے، ہاں اگر ہم تمہارے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے پھر اور بات ہے، تم بتاؤ کہاں ہماری مدد چاہیے، لیکن تو چیف ایگزیکٹو ہے، صوبے دار، تیری ذمہ داری ہے دہشت گردی اگر ہوئی، سمپل، یا خود روکو، ہماری مدد چاہیے، ہم حاضر ہیں، آگے چلو۔ تو بہرحال آگے چلتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے لیڈر نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں لے کر پی ٹی آئی کو مذاکرات کی آفر کی، لیکن ہمیں اندازہ ہے کہ عمران خان مذاکرات نہیں چاہتے، مانی پی ٹی آئی کو ریاست سے ٹکراؤ کی پالیسی سے نقصان ہوگا کیا؟ تو مسلسل ہو رہا ہے، خود بھگتا ہوا ہے رانا صاحب نے، تو وہ تو ہو رہا ہے۔ اور اگر مذاکرات میں میری سمجھ سے باہر ہے، دیکھیں میں اپنے بچوں کو سمجھاتا ہوں، اور تو میں کسی کو کیا میں نے سمجھانا ہے کہ بیٹا زندگی میں کوئی تمہیں سچویشن کا سامنا ہو، سیرت النبی کے پہ کتابیں پڑھو، آنکھیں بند کر کے سوچو کہ اس سے ملتی جلتی صورتحال میں ہمارے آقا نے کیا رویہ اختیار کیا، ختم۔ کوئی سچویشن ایسی نہیں، میں نے اپنے بچوں کو بتایا کسی انسان پہ وہ صورتحال آ ہی نہیں سکتی جیسے جیسے حالات سے حضور گزرے۔ کتنے بندے ہوں گے سروے کر کے دیکھیں، پیدائش سے پہلے والد نہیں ہے، کم سنی میں والدہ، نہ کو بہن، نہ کو بھائی، نہ کو مال منال پیچھے، طائف کے پتھر، ہجرتیں، پھر صلح حدیبیہ، آپ کو پتہ ہے سوائے حضرت بلال کے باقی سارے ڈسٹرب تھے، حضرت عمر سمیت۔ یہ ایسی کی تیسی، ان کو تو ہم اب ٹھیک کرنے آپ نے، اگلے سال فتح مکہ اور پھر ہم معافی۔ سو کوئی بھی سچویشن آئے، میں یہ جو رانا ثناء اللہ کی بات ہے وہ مذاکرات، لیکن دوسری طرف جو عمران کا ایک سٹینڈ ہے یا سٹانس ہے وہ بھی لاجیکل ہے کہ بھی مذاکرات تو میں اس سے کروں نا جس کا کوئی نتیجہ نکلے، جس کے ہاتھ پلے کچھ ہو۔ اٹس ناٹ اے پاپولر گورنمنٹ، یہ نمائندہ حکومت ہے ہی نہیں ہے، ساری دنیا جانتی ہے۔ تو جو لوگ میٹر کرتے ہیں ان کے ساتھ مذاکرات، لیکن میں ظاہر ہے آئی ایم ناٹ اے پالیٹیشین، میں تو ایکڈیمک سا نصابی اور کتابی قسم کا آدمی ہوں، اس لیے مجھے نہیں پتا۔ اچھا، آخری بات ہے وہ اسی بات کا وہ چربہ ہی ہے، آج کل میڈیا پہ 5 بڑوں کے درمیان مذاکرات کی باتیں چل رہی ہیں، کیا یہ 5 سیاسی بڑے اپنا بڑا کردار ادا کر سکیں گے؟ یہ 5 بڑے آپ کہہ لو، بڑے تو بس 2 کی ہیں، باقی کہانی تو جو کچھ ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ سو 5 بڑے 5 نہیں، بڑے 2 ہی ہیں، باقی نے ہمیں بس نہیں برکت لئی، یہ وہ ساتھ کیا ہے 5 بڑے۔
Thank you very much.